बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, इन 5 बातों से औरत की अकल का पता चल जाता है। जिस औरत में ये 5 बातें हों वो अक्लमंद ज़रूर होगी। नाज़रीन, हर इंसान अपने आप को अक्लमंद समझता है और अपने आप को अक्लमंद कहता है, और अगर उसको कोई बेअक्ल या बेवकूफ़ कह दे तो उसके लिए ये गाली के बराबर होता है और इस बात पर वो सख्त नाराज़ होता है। नाज़रीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कौल है कि इंसान के अंदर अकल पाई जाने की 6 निशानियां हैं। अकल रखने वाला शख्स गुस्से के वक्त बुर्दबारी का मुजाहरा करता है, खौफ के वक्त सब्र करता है, मालदारी के वक्त म्याना रवि से काम लेता है, हर हाल में तकवा इख्तियार करता है, सिला रहमी करता है और लड़ाई झगड़े से इज्तनाब करता है। नाज़रीन, गुस्से के वक्त बुर्दबारी इख्तियार करना अक्लमंदी की निशानी इसलिए बतलाई गई है कि जब बंदा गुस्से की हालत में होता है तो उसकी अकल काबू में नहीं रहती, और ये अक्लमंद ही होता है कि वो अपनी अकल पर काबू रखता है और ऐसे काम का मुर्तकिब नहीं होता जिस पर बाद में परेशान होना पड़े। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से कुरान पाक की एक आयत की तफसीर में मनकूल है कि अल्लाह ताला ने ईमान वालों को गैज़ व गज़ब में सब्र का और नादानी और जहालत के वक्त इल्म व बुर्दबारी का और बुराई के मुकाबले में अफ़वा व दरगुज़र का हुक्म दिया है। जब वो ऐसा करेंगे तो अल्लाह ताला उनको शैतान के असर से महफूज रखेंगे। कुरान करीम में मुतअद्दिद मकामात पर जज्बातियत के बदले हकीकत पसंदी, गुस्से और इश्तिआल के बजाय सब्र व तहम्मुल और इंतकामी कार्रवाई छोड़कर बुर्दबारी और क़ुव्वत बर्दाश्त की सिफ़त इख्तियार करने की तलकीन की गई है, और बताया गया है कि सब्र का रास्ता जन्नत का रास्ता है और किसी नाखुशगवार वाक़ये पर किसी भाई के ख़िलाफ़ नफ़रत और इंतकाम की आग भड़क उठना शैतानी रास्ता है, और शैतान इंसान का अज़ली दुश्मन है। इसलिए जहाँ तक हो सके गुस्से से परहेज़ करना चाहिए। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि एक शख्स ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुझे कोई वसीयत फरमाएं जिस पर मैं उम्र भर कारबंद रहूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुस्सा कभी मत करना। दूसरी निशानी ये बतलाई कि खौफ के वक्त सब्र का मुजाहरा करें, जैसा कि सूरह बकरा में इरशाद खुदाबंदी है, और हम ज़रूर तुम्हें खौफ व ख़तर, पाका कशी जानो माल के नुकसानात और आमनियों के घाटे में मुब्तला करके तुम्हारी आजमाइश करेंगे। इन हालात में जो सब्र करे और जब कोई मुसीबत पड़े तो कहे हम अल्लाह ही के हैं और अल्लाह ही की तरफ हमें पलट कर जाना है। उन्हें खुशखबरी दे दो, उन पर उनके रब की तरफ से बड़ी अनायात होंगी, उसकी रहमत उन पर साया करेगी, और ऐसे ही लोग रास्त रू हैं। मज़कूरा आयात से ये साबित होता है हर इंसान को ज़िंदगी में 2 तरह के हालात से दो चार होना पड़ता है, कभी खुशी कभी गम, कभी राहत तो कभी दुख, कभी कह के कभी आहें और सिसकियाँ, कभी आराम व सुकून तो कभी बेचैनी और अस्तराब, कभी सेहत की लस्तें तो कभी बीमारी की आओ बका, कभी रिस्क की फरागी तो कभी तंगी, कभी शहनाई तो कभी मातम, कभी नई ज़िंदगी नए फूल की आमद पर मुबारकबाद तो कभी मौत पर ताज़ियत। गर्ज ये कि ज़िंदगी इसी का नाम है। तस्वीर के ये दोनों रुख दुनियावी ज़िंदगी की फितरत में दाखिल हैं। नाज़रीन, खुशियों, लज़्ज़तों और मसरतों से भरपूर ज़िंदगी तो इंसान को बहुत दिलकश और भली मालूम होती है, और इंसान ये समझता है कि ये सब कुछ मेरी कोशिशों और मेहनत का फल है। ये नहीं समझता कि ये सब कुछ रब्बे कायनात का फजल करम है। जब गर्दिश ज़माना में मसाइब व आलाम आते हैं तो इंसान घबरा उठता है और इन हालात से खौफ खाता है, और इन्हीं हालात में अक्ल और ईमान वालों का इम्तिहान होता है कि आया वो सब्र करते हैं या फिर गिले शिकवे और ववेला करते हैं। अक्ल वालों की निशानी ये है कि वो सब्र करते हैं। तीसरी निशानी जो हज़रत अली करमुल्लाह वजह के कौल के मुताबिक है वो ये कि अक्ल वाले मालदारी के वक्त म्याना रवि इख्तियार करते हैं और फजूल खर्ची से
بچتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، درست رہنمائی، اچھی چال اور میانہ روی نبوت کا جزو ہے۔ ایک دوسری روایت میں حضرت حذیفہ بن عان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، دولت مندی میں میانہ روی کتنی اچھی بات ہے، فکر و فاقہ میں اور عبادت میں درمیانی چال کتنی اچھی صفت ہے۔ ناظرین، یہ عقل مند کی نشانی ہے کہ جب اس پر فراوانی ہو تو وہ فضول خرچی نہ کرنے لگ جائے، بلکہ فراوانی میں بھی میانہ روی اختیار کرے اور اللہ کا شکر گزار رہے، اور اگر مال و دولت میں کمی آ جائے تو صبر کا مظاہرہ کرے۔ اکثر اوقات تو یہ دیکھا گیا ہے کہ جب فراوانی آتی ہے تو فضول خرچیاں کی جاتی ہیں، جس پر اللہ ناراض ہوتا ہے، اور اگر تھوڑے سے برے حالات آ جائیں تو رونا رویا جاتا ہے۔ ناظرین، چوتھی نشانی یہ بتائی کہ عقل والا ہر حال میں اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے۔ قرآن مجید میں تقوی کا ذکر بارہا آیا ہے۔ تقوی کو اردو میں ہم بچاؤ، ڈر، خوف خدا اور پرہیزگاری کے مفہوم سے جانتے ہیں، یعنی جب گناہوں سے بچنا، آخرت کے عذاب سے ڈرنا، اللہ تعالیٰ کی خشیت اور اس کا خوف اور تقوی کے مفہوم میں جمع ہو آتے ہیں تو وہ جامع مفہوم وجود میں آتا ہے، جس کے لیے ہم نے پرہیزگاری کی تعبیر اختیار کی ہے، اور یہ تقوی اس کے تصور کی اساس ہے جو ہمارے دین میں مطلوب ہے۔ ناظرین، یاد رہے کہ قرآن مجید نے تقوی کے لیے کوئی الگ وظائف بیان نہیں کیے، بلکہ دین پر اس کے سارے تقاضے پورے کرتے ہوئے عمل کرنا ہی اللہ کے نزدیک تقوی ہے۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے قول میں اس کے اختیار کرنے کو عقل مندی فرمایا ہے، یعنی جو تقوی اختیار کر لے تو وہ عقل مند ہے، اور جو تقوی اختیار نہ کرے، اللہ کی منشا والی زندگی کے بجائے اپنی مرضی کی زندگی گزارے اور اللہ کو ناراض کرے، تو ایسا شخص بے عقل اور بیوقوف ہے، چاہے وہ اپنے آپ کو کتنا ہی عقل مند نہ سمجھتا ہو۔ پانچویں نشانی عقل والوں کی یہ ہے کہ لوگوں سے صلح رکھنے والا، یعنی صلح رحمی کرنے والا ہو۔ اللہ اور اس کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صلہ رحمی کی تاکید فرمائی ہے اور قطع تعلق کرنے والوں کے لیے سخت وعید بیان کی ہے۔ انسان کو اللہ نے ایسی فطرت عطا کی ہے کہ وہ اکیلا نہیں رہ سکتا، بلکہ اس کو ایک معاشرے میں زندگی گزارنے کی ضرورت ہوتی ہے، اور معاشرے کے اندر وہ تب ہی کامیاب رہ سکتا ہے جب اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرے۔ اگر وہ ایسا نہیں کرے گا تو اس کا جینا محال ہو جائے گا۔ چھٹی نشانی جو عقل مند شخص کی بتائی گئی ہے وہ یہ کہ ایسا شخص لڑائی جھگڑے سے اجتناب کرتا ہے۔ اگر اس کو کوئی برا بھلا بھی کہے تو برداشت کرتا ہے، بجائے اس کے وہ بھی گالی کا جواب گالی سے دے اور بات آگے بڑھ کر جھگڑے تک پہنچے۔ اس کی کوشش ہوتی ہے کہ جھگڑوں کو ختم کر کے آپس میں صلح کی جائے۔ لڑائی جھگڑے کی ہمارے دین میں بھی سخت ممانعت آئی ہے۔ ناظرین، ان نشانیوں کو جاننے کے بعد ہم اپنے آپ کو بھی جانچنے کی کوشش کریں کہ آیا ہم کہیں ان باتوں کا شکار تو نہیں جن کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عقل کے منافی بتلایا ہے۔ ناظرین، اب آپ کو آخر میں ایسی 6 باتیں بھی بتا دیتے ہیں جن باتوں کے بغیر مومن کو کوئی چارہ کار نہیں، اور اس کو ان کی تلاش میں رہنا چاہیے۔ اول، ایسا علم جو آخرت کے معاملے میں اس کی رہنمائی کرے۔ دوسرا، ایسا ساتھی جو طاعت میں اس کا معین بنے اور معصیت سے روکتا رہے۔ تیسرا، اپنے دشمن کی پہچان اور اس سے پرہیز کریں۔ چوتھا، اللہ تعالیٰ کے آیات و علامات اور شب و روز کے اختلافات سے عبرت حاصل کریں۔ پانچویں، مخلوق سے انصاف قائم رکھنا کہ کل قیامت کے دن وہ مدعی نہ بن جائیں۔ چھٹا، موت سے قبل اس کی تیاری کرنا کہ قیامت کے دن رسوائی نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی میں آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔